मुल्क भर में ईद उल फितर का आखिरी रोज, आखिरी चंद घंटों में खुशियों का जश्न और गहमा गहमी उरूज पर। सैर सपाटे, मुलाकातें और दावतों का सिलसिला जारी। मीठी ईद के आखिरी रोज भी लजीज ख्वाबों का दौरा। बच्चे अपनी मौज मस्ती में मगन, बड़ों की जेबें खाली कराने के नित नए मंसूबे। कुछ बच्चों ने चिड़िया घर में जानवरों के साथ वक्त गुजारा तो कुछ पार्कों में झूलों के मजे लेते रहे। लोग एक दूसरे के साथ खुशियां बांटने में मसरूफ। मुल्क भर में ईद का तीसरा दिन भी जोश व खरोश से मनाया गया। पार्कों में रश, झूले और चटपटे खानों का मजा लेने वालों का हुजूम रहा। पहले मेहमान बनने वाले फिर मेजबानी में भी मसरूफ रहे। दावतों का सिलसिला अब भी जारी है। खवातीन मजेदार पकवान बनाने में मशगूल रहीं, मर्द हजरात भी मददगार बने। कई शौहर बेगमात को ससुराल छोड़ने में मसरूफ दिखाई दिए। बच्चों ने झूलों, आइसक्रीम और गोल गप्पों से ईद की खुशियां दुबाला कर दी। हर तरफ कहकहे और रौनकें उरूज पर रहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। वज़ीर दाखिला की सिक्योरिटी इक़दामात और अफ़गान बाशिंदों की वापसी पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म का ईद उल फितर के मौके पर मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पर इज़हार इत्मीनान। मुलाकात में वज़ारत दाखिला के उमूर पर भी गुफ्तगू। वज़ीर दाखिला ने वज़ीर आज़म को ईद उल फितर के मौके पर मुबारकबाद भी पेश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की मुलाकात। बलूचिस्तान की मौजूदा इक़्तिसादी, समाजी और अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। वफाकी हुकूमत की जानिब से बलूचिस्तान के लिए जारी तरक्याती मंसूबों पर भी तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने कहा कि बलूचिस्तान की तरक्की वफाकी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। हर मुमकिन ताउन फराहम करेंगे। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला हो गए। ज़ाती मौलिश के मुताबिक मुख्तलिफ टेस्ट के बाद तस्दीक हुई कि आसिफ अली जरदारी कोरोना में मुब्तला हैं। उन्हें इस वक्त आइसोलेशन में रहने का मशवरा दिया गया है। उनकी हालत बेहतर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आसिफ जरदारी की सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं और तशवीश का इज़हार। जल्द शिफायाबी की दुआ की, कौम से भी दुआ की अपील। 11 मार्च को जाफर एक्सप्रेस पर हमले की जिम्मेदारी कलअदम BLA ने कबूल की है। कलअदम BLA दहशतगर्दों को हीरो बनाने में मसरूफ है। दहशतगर्दों ने सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया। DIG CTD एतजाज अहमद गोराइया की कोयटा में प्रेस ब्रीफिंग। बताया, कलअदम BLA के फिदाइयों की लाशें शनाख्त के लिए कोयटा लाई गईं। ईद पर भी डकैतों को आराम न आया। कराची के पोश इलाके डिफेंस फेज 1 में मज़ाहमत पर कीमती जान ले ली। शहरी घर के नीचे गाड़ी में बैठ रहा था कि मोटरसाइकिल सवार डकैत पहुंच गए। शहरी तन्हा डकैतों से लड़ता रहा, कोई भी शहरी करीब न आया। मौका मिलते ही डकैतों ने फायरिंग कर दी, जिससे शहरी मौके पर ही जान बहक हो गया। मुतवफ़ी की शनाख्त आमिर के नाम से हुई है। गैर कानूनी गैर मुल्कियों बिलखुसूस अफगान बाशिंदों की मुल्क बदली के प्लान का दूसरा मरहला शुरू। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में खुफिया इत्तलात पर कार्रवाइयाँ। 60 सिटीजन कार्ड होल्डर्स गिरफ्तार। पुराना हाजी कैंप मुंतकिल। रजिस्ट्रेशन के बाद लंडी कोतल कैंप ले जाया जाएगा। बायोमेट्रिक के बाद वतन वापस पहुँचाया जाएगा। सबसे ज्यादा अफगान बाशिंदे पख्तूनख्वा में मुकीम हैं। महंगाई के सताए आवाम को कुछ रिलीफ मिलने की उम्मीद। वजीर आजम की जानिब से बिजली की कीमतों में जल्द बड़ी कमी का ऐलान मुतवक्के। वजीर आजम शहबाज शरीफ जुमेरात के दिन इस्लामाबाद में मारूफ कारोबारी शख्सियात से अहम मुलाकात करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ पावर सेक्टर रिफॉर्म्स पर एतमाद मिलेंगे। चंद दिन कबल IMF ने हुकूमती दरखास्त पर बिजली के बुनियादी टैरिफ में ₹1 कमी की मंजूरी दी थी, जिसके बाद हुकूमत ने बिजली सस्ती करने की दरखास्त नेफ्रा में जमा कराई है। पाकिस्तान की 3 उड़ानें अदम इस्तेहकाम की वजह से क्रैश हो चुकी हैं। मजीद क्रैश की गुंजाइश नहीं है। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का जद्दा में खिताब। कहा, चौथी उड़ान की कौम हिफाजत करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मईशत को ढलवान से उड़ान पर मोड़ दिया है। उड़ान पाकिस्तान मुल्क की तरक्की को पायदार और देरपा बुनियाद फराहम करने का प्रोग्राम है। T20 के बाद वनडे सीरीज में भी कौमी टीम को इबरतनाक शिकस्त। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को दूसरे वनडे मैच में 84 रन से शिकस्त दे दी। किवीज को 3 मैचेस की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल। हैमिल्टन में पहले बैटिंग करते हुए न्यूजीलैंड ने 292 रन बनाए। हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान का टॉप और मिडिल ऑर्डर बुरी तरह नाकाम।
7 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ قومی ٹیم 293 رنز کے جواب میں 208 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ نیوزی لینڈ کی کنڈیشن چیلنجنگ ہے، مگر یہ کوئی معذرت نہیں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف دوسرے ایک روزہ میچ میں شکست کے بعد کپتان محمد رضوان کا اعتراض، کہا کچھ عرصے سے ہم میچ کے اہم موقعوں کو ضائع کر رہے ہیں، ہماری کارکردگی مایوس کن رہی، بولرز سوئنگ نہیں کر سکے، کیوی بولرز نے اچھی بولنگ کی، ہم بولنگ اور بیٹنگ کے پہلے 10 اوورز میں اچھے نہیں رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید تعطیلات کے بعد مسافروں کی واپسی کے پیش نظر ٹرانسپورٹ کرایوں کی سخت مانیٹرنگ کا حکم۔ مریم نواز کی مسافروں سے اضافی کرایہ وصول کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی کی ہدایت، کہا اوور چارجنگ کی صورت میں اضافی رقم واپس کرائی جائے اور بس عملے پر جرمانہ عائد کیا جائے۔ ٹریفک قوانین کی مکمل پابندی یقینی بنانے کی بھی ہدایت۔ تھیٹرز کے نام پر کسی کو فحاشی اور بے حیائی پھیلانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے خبردار کر دیا، کہا تھیٹرز مالکان اپنی انڈر ٹیکنگ کے مطابق تھیٹر کو چلانے کے پابند ہیں، خلاف ورزی پر تھیٹر چلانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اسٹیج اداکار اور اداکارائیں تھیٹرز کو فیملی تھیٹر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ خیبر پختونخوا کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک بند کیا جائے، دہشت گردی سنگین مسئلہ ہے، اس پر سیاست سے گریز کیا جائے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا بیان، کہا وفاقی حکومت اگر دہشت گردی کے مسئلے پر سنجیدہ ہے تو خیبر پختونخوا کو معاشی طور پر مضبوط کرے، بجلی سمیت دہشت گردی کی مد میں صوبے کے بقایا جات جلد ادا کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا آٹزم میں مبتلا بچوں کی تعلیم و تربیت اور بحالی کے عزم کا اعادہ۔ آٹزم ڈے پر اپنے مخصوص پیغام میں مریم نواز کی آٹزم کے شکار بچوں کو عید الفطر کی خصوصی مبارکباد، کہا پہلی مرتبہ پنجاب بھر کے 40,000 بچوں کو عید پر گفٹ پیک دیے گئے ہیں۔ آٹزم میں مبتلا بچے مریض نہیں بلکہ خاص لوگ ہوتے ہیں۔ پنجاب میں پہلی مرتبہ اسپیشل ایجوکیشن اور اسپیشل بچوں کو بھی ترجیحات میں شامل کیا گیا ہے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی اور حکومت کے مستونگ دھرنے سے متعلق مذاکرات پھر ناکام ہو گئے۔ سردار اختر مینگل کا کہنا ہے گرفتار خواتین کی رہائی تک BNP کا دھرنا اور مارچ جاری رہے گا۔ مظاہرین آج مستونگ شہر سے لکپاس تک مارچ کریں گے، رات کو پارٹی اجلاس میں لانگ مارچ سے متعلق نیا لائحہ عمل طے کریں گے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے صدر آصف زرداری کی دبئی منتقلی کی خبروں کی تردید کر دی۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں شرجیل میمن نے کہا کہ صدر کی طبیعت اب بہتر ہو رہی ہے، آصف علی زرداری کو کراچی سے دبئی منتقل کرنے کی خبریں درست نہیں، وہ انشاءاللہ بہت جلد مکمل صحت یاب ہوں گے۔ صدر آصف زرداری کی طبیعت ناساز ہونے پر نواب شاہ سے کراچی کے نجی اسپتال میں منتقل کیا گیا تھا۔ فلسطین میں عید الفطر کے دنوں میں بھی اسرائیلی حملے جاری، نئے کپڑے پہننے والے معصوم بچے اسرائیلی حملوں میں شہید، تصاویر نے دل دہلا دیے، ہر آنکھ اشکبار ہو گئی۔ شہید ہونے والے زیادہ تر بچے 10 سال سے کم عمر کے تھے۔ 10 روز میں اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں 322 بچے شہید اور 609 زخمی ہو چکے ہیں۔ بنگلہ دیش میں 1971 جنگ کی یادگار دیوار لبریشن وار میموریل منچا کو گرا دیا گیا۔ یادگاری دیوار کو مقامی انتظامیہ کے حکم پر گرایا گیا۔ اس یادگار دیوار پر 1950 کی زبان کی تحریک کا پس منظر، 7 مارچ کی تاریخی تقریر، جنگ آزادی، مجیب نگر حکومت کی تشکیل سمیت دیگر کئی تاریخی لمحات کو دکھایا گیا تھا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل بنگلہ دیش کا یادگار گرائے جانے پر احتجاج کا اعلان۔ میانمار میں جمعے کے روز آنے والے زلزلے کے نتیجے میں اموات کی تعداد 2719 ہو گئی، 5500 سے زائد افراد زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق ہلاکتوں کی تعداد 3000 سے تجاوز کر سکتی ہے۔ قدیم بگوٹا اور جدید عمارتیں زمین بوس، متاثرہ علاقوں میں پانی، خوراک اور طبی امداد کی شدید قلت، عوام سڑکوں اور کھلے میدانوں میں زندگی گزار رہے ہیں۔ امریکہ کی ایرانی ڈرون نیٹ ورک کے خلاف بڑی کارروائی، سخت پابندیاں عائد کر دیں۔ چین اور متحدہ عرب امارات کی بعض کمپنیز بھی پابندیوں میں شامل۔ امریکی حکام کے مطابق ایران، UAE اور چین کے 6 ادارے اور 2 ایرانی شہری ایران کے لیے ڈرون کے پرزہ جات فراہم کرنے میں مصروف تھے۔ یہ ڈرونز روس اور دہشت گرد گروہوں کے استعمال میں آ رہے تھے۔
बूम बूम लाला ने ईद के मौके पर मद्दाहों के लिए फैमिली टाइम की तस्वीर शेयर कर दी। इंस्टाग्राम पर शाहिद आफरीदी ने अपने घर में पुरसुकून माहौल में बैठे हुए एक तस्वीर शेयर की। दूसरी तस्वीर में अपनी बेटी के साथ बैठे नजर आ रहे हैं। तीसरी तस्वीर में एक खूबसूरत केक दिखाई दे रहा है। चौथी तस्वीर में लाला बारबेक्यू करते हुए खुशगवार लम्हे गुजार रहे हैं। शाहिद आफरीदी की इस पोस्ट पर मद्दाह अपनी पसंदीदा शख्सियत को ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं। और पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री के आलमी शोहरत याफ्ता सुपरस्टार फवाद खान ने ईद पर अपने मद्दाहों को खुशी का तोहफा दे दिया। फवाद खान 9 साल के बाद 9 मई को भारतीय सिनेमा में वापसी के लिए तैयार। अदाकार ने अपनी आने वाली बॉलीवुड फिल्म का टीजर शेयर कर दिया। फिल्म अबीर गुलाल में फवाद खान अबीर सिंह के मरकजी किरदार में नजर आएंगे। वानी कपूर उनके मद्दे मुकाबिल जरवागर होंगी।